Hello everyone, and welcome back to another tale from your storyteller's desk. दोस्तों, आज मैं आपको एक नहीं बल्कि बहुत सी हॉरर स्टोरीज सुनाऊंगी। लिसनर्स, हर एक कल्चर या कंट्री की कुछ ना कुछ फोकलोर्स होती हैं। ऐसी कहानियाँ जो नस्ल दर नस्ल सुनाई जा रही हों, उन्हें फोकलोर्स कहते हैं। मिसाल के तौर पर वो कहानियाँ जो आप अपने वालिदैन और वो अपने वालिदैन से सुनते हैं। जैसे कि पाकिस्तान में पिछल पैरी और छिलावे की कहानियाँ बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, और इंडिया में भूत प्रेत और आत्माओं की कहानियाँ मशहूर हैं। इन कहानियों को फोकलोर्स कहते हैं। आज मैं आपको जापानीज़ कल्चर की बहुत सी फोकलोर्स और ऐसी मखलूक़ात के बारे में बताऊंगी जिसे सुनकर यकीनन आपको बहुत ज़्यादा हैरानी होगी। जापानीज़ कल्चर में मौजूद रूहों या आत्माओं को यूरी यानी कि स्पिरिट्स कहा जाता है, और मॉन्स्टर्स को योकाई कहा जाता है। आज मैं आपको बहुत से यूरीज और योकाइस के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी उकीकू के बारे में। बहुत पुराने दौर की बात है। जापान में एक लड़की जिसका नाम उकीकू था, एक सैमुराई के घर काम करती थी। सैमुराई का नाम आओयामा तेसान था, जो कि हिमेजी कासल का मालिक था। उकीकू एक बहुत खूबसूरत लड़की थी। वो सैमुराई के यहाँ मुलाजमा थी। उसकी बहुत सारी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी सैमुराई की 10 बहुत कीमती प्लेटों की हिफाजत करना भी थी। उकीकू के बहुत ज़्यादा खूबसूरत होने की वजह से सैमुराई उकीकू से शादी का ख्वाहिशमंद था, लेकिन उकीकू ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती थी। सैमुराई ने उसे शादी की पेशकश बहुत बार की, और हर बार उकीकू ने उसकी पेशकश को ठुकरा दिया, जिसकी वजह से सैमुराई को उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और उसने उकीकू के साथ एक खेल खेला। उसने उकीकू की निगरानी में से उन 10 प्लेटों से एक प्लेट खुद छुपा ली और उकीकू से 10 मुकम्मल प्लेटों का तकाजा किया। उकीकू, जो नहीं जानती थी कि 10वीं प्लेट कहाँ गई, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। सैमुराई ने उकीकू पर 2 सूरतें वाज़ेह कर दी। उसने उसे कहा कि या तो वो सैमुराई से शादी कर ले और वो उसकी जान बख्श देगा, या तो फिर वो उसे 10वीं प्लेट लाकर दे दे। उकीकू के लिए ये दोनों चीज़ें नामुमकिन थी। वो बार बार प्लेटों को गिनती, लेकिन वो 9 ही रहती। वो नहीं जानती थी कि 10वीं प्लेट कहाँ गई। सैमुराई, जो उकीकू से शादी करना चाहता था, उसने उकीकू से आखिरी मर्तबा पूछा और उकीकू ने उसे इनकार कर दिया, जिसके नतीजे में सैमुराई ने उकीकू को मारकर हिमेजी कासिल के पीछे वाले कुएं में फेंक दिया। इस वाक़ये के बाद सैमुराई के मामलात खराब होने लगे थे। उसे रोज रात को किसी की गिनती करने की आवाज़ आती। वो आवाज़ उकीकू की थी। उकीकू की बेचैन रूह, जो इस परेशानी से मर चुकी थी कि 10वीं प्लेट कहाँ गई, वो कुएं से रोज रात को निकल आती और 1 से लेकर 9 तक गिनती करती, और जब 10 कहने की बारी आती, 10वीं प्लेट ना मिलने की सूरत में वो दर्द भरी चीख मारती और रोती हुए कुएं में वापस चली जाती। सैमुराई इन मामलात से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका था। उसकी सारी रात डरते हुए गुजरती। काफ़ी दिन उसके साथ ये वाक़या पेश आता रहा, और कुछ दिन के बाद उस वाक़या अपने एक दोस्त को बताया, और उसके दोस्त ने उसे एक हल दिया। उसका दोस्त कुएं के पीछे जाकर छुप गया और सैमुराई को अपने कमरे में जाकर सोने का कहा। जैसे ही रात हुई और उकीकू की रूह कुएं से बाहर निकली, वो 1 से लेकर 9 तक गिनती करने लगी, और जैसे ही वो 10 कहने की बारी पर चिल्लाने लगी, सैमुराई के दोस्त ने पीछे से जोर से चिल्लाया, 10। उकीकू की रूह उसी वक्त खामोश हो गई, जैसे उसे इत्मीनान हो गया हो कि 10वीं प्लेट मिल चुकी है, और वह खामोशी से कुएं के अंदर चली गई। कहा जाता है कि उस रात के बाद उकीकू की रूह ने सैमुराई को तंग नहीं किया। स्क्रीन पर मौजूद जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये उस कुएं की असल तस्वीरें हैं। जापान में आज भी कहा जाता है कि इस कुएं से उकीकू की रूह बाहर निकलकर परेशान किया करती थी। आज भी इस कुएं को हॉन्टेड माना जाता है। आगे मैं आपको कहानी सुनाऊंगी अजुकी अराई की। अजुकी अराई एक योकाई यानी कि एक मॉन्स्टर है, जिसका मतलब होता है
دا بین واشر، آزوکی توگی بھی کہتے ہیں، یعنی جس کا مطلب ہوتا ہے دا بین گرائنڈ۔ جاپان میں بتایا جاتا ہے کہ آزوکی ارائی بہت زیادہ گھنے جنگلوں اور بہت گہرے پہاڑوں میں پائے جاتے ہیں۔ یہ اکثر نہر کے پاس بینز دھوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ یہ دکھنے میں بہت زیادہ پست قامت ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کا قد بہت زیادہ کم ہوتا ہے۔ ان کے ہاتھ انتہائی بڑے ہوتے ہیں اور ان کے ہاتھ میں صرف اور صرف 3 انگلیاں ہوتی ہیں۔ آنکھیں گول اور پھٹی ہوئی ہوتی ہیں کہ یہ دکھنے میں پریسٹ کی طرح بھی لگتے ہیں۔ لیکن آزوکی ارائی کسی بھی انسان کو ہارم نہیں کرتے، لیکن وہ بینز دھوتے وقت ایک گانا گا رہے ہوتے ہیں، جو گانا آپ کو اسکرین پر بھی دکھ جائے گا، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ یا تو آج میں یہ بینز دھو لوں یا میں آج اپنے کھانے کے لیے ایک انسان کو پکڑ لوں۔ آزوکی ارائی کو دیکھنا گڈ لک بھی مانا جاتا ہے۔ یہ انسان کو کسی اور طریقے سے ہارم نہیں کرتا۔ جو بھی انسان اس کا یہ گانا سن لیتا ہے وہ خود بخود نہر میں گر جاتا ہے۔ آگے ہمارے پاس آ جاتا ہے آزوکی بابا، جس کا مطلب ہے دا بین گرائنڈنگ ہیگ۔ ہیگ چڑیل کو کہا جاتا ہے۔ اسے آزوکی توگی بابا یعنی کہ دا بین گرائنڈنگ ہیگ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا صرف نام ہی آزوکی ارائی سے نہیں ملتا، بلکہ بہت سی چیزیں آزوکی ارائی سے ملتی ہیں۔ یہ دکھنے میں آزوکی ارائی کی طرح نہیں بلکہ بہت زیادہ بدھی ہوتی ہے۔ یہ سر سے لے کر پاؤں تک سفید کپڑوں میں ملبوس ہوتی ہے اور اس کا قد بھی بہت زیادہ کم ہوتا ہے۔ شکل سے انتہائی خوفناک ہوتی ہے۔ یہ بھی آزوکی ارائی کی طرح گانا گاتی ہے، لیکن ایک انتہائی بھدی آواز میں، اور یہ گانا اس وقت گاتی ہے جب یہ کسی انسان کو اپنے شکار کے لیے پکڑ رہی ہو۔ جاپان میں کہا جاتا ہے کہ اگر تمہیں کبھی آزوکی بابا کے گانے کی آواز آئے تو اسی وقت وہاں سے بھاگ جاؤ۔ اگر تم فوراً وہاں سے نہ بھاگے تو کبھی بھی بھاگنے کے قابل نہیں بچو گے۔ آزوکی بابا کی ایک خاصیت ہے جو اس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہے، لیکن ہمارے لیے بالکل نہیں، کیونکہ وہ آزوکی ارائی کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ کیونکہ آزوکی ارائی کسی بھی انسان کو نقصان نہیں پہنچاتا، وہ آزوکی ارائی کی شکل دھار لیتی ہے تاکہ کوئی انسان اس سے ڈرے نہیں اور وہ اس انسان کا شکار آسانی سے کر سکے۔ یہ صرف اور صرف ٹوائلائٹس پر دکھائی دیتی ہے۔ ٹوائلائٹس اس وقت کو کہتے ہیں جو وقت دن اور رات کے درمیان کا وقت ہوتا ہے، یعنی کہ سورج غروب ہونے کا وقت یا سورج طلوع ہونے کا وقت، اور انہیں بہت زیادہ بارش کی راتوں میں بھی دیکھا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ جاپان کے شمالی جنگلوں میں پائی جاتی ہیں، اور جاپان میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ بچوں کی کہانیوں میں موجود صرف اور صرف ایک ایسی کردار ہے جو بچوں کو برے کام کرنے سے روکنے کے لیے بنائی گئی تھی۔ اگلی کہانی کی طرف بڑھنے سے پہلے اگر آپ اس ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر لیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ اس چینل پر اس طرح کی اور مزید ہارر سٹوریز سن سکیں۔ چلتے ہیں اپنی اگلی کہانی اور ایک خوفناک مخلوق کی طرف، جس کا نام ہے روکو روکو بی، جس کا مطلب ہوتا ہے پلے نیک، جسے آپ آسان الفاظ میں لمبی گردن والی بھی کہہ سکتے ہیں۔ دکھنے میں یہ ایک عام عورت کی طرح ہوتی ہیں، لیکن رات کے وقت یہ ایک یوکائی یعنی کہ ایک مونسٹر میں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ یوکائی میں تبدیل ہونے کے بعد ان کی گردن بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے اور اس کا سر جتنا دور جانا چاہے جسم سے جا سکتا ہے۔ یعنی کہ ایک عورت اگر رات کے وقت سو رہی ہے، اس کا سر اس کے گھر سے باہر فلوٹ کر رہا ہے، وہ سر ہوا میں تیرتا ہوا لوگوں کے گھروں کے اندر جا کر ان کے دیوں کا تیل پی لیتا ہے، راستے میں سے چھوٹے جانوروں کو بھی کھاتا ہے اور رات کے وقت دیر آنے جانے والے لوگوں کو ڈرایا کرتا ہے۔ روکو بھی کیا ہے اور یہ کیسے وجود میں آئی؟ جاپانیز کلچر سے ایک واقعہ ملتا ہے جس میں پتہ چلتا ہے کہ روکو روکو بھی بہت پرانا ایک یوکائی ہے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک آدمی جس کے گھر بہت ساری ملازمہ کام کیا کرتی تھی، وہ مالک مکان تھا۔ وہ ایک بات سے بہت زیادہ پریشان تھا کہ اس کے دیے کا تیل دن بہ دن کم سے کم ہوتا جا رہا تھا۔ وہ اس بات پر بہت زیادہ پریشان تھا کہ تیل آخرکار جا کہاں رہا ہے۔ اسے روکو روکو بی کے بارے میں پتہ تھا۔ اسے شک ہوا کہ ہو سکتا ہے اس کی ملازموں میں سے کوئی ایک روکو روکو بھی ہو جو رات کے وقت اس کے دیے کا تیل چاٹ جاتی ہو۔ لہٰذا اس نے رات کو اپنی ملازموں کے کمرے کے اندر جا کر جھانکا تو جو منظر اس نے دیکھا، اسے یقین آ گیا کہ
کہ روکو روکو بی سچ میں ایگزسٹ کرتی ہے۔ اس نے دیکھا کہ اس کی ایک ملازمہ کی گردن انتہائی لمبی ہو کر اس کا سر ہوا میں تیر رہا ہے۔ وہ سمجھ گیا کہ اس کی وہ ملازمہ روکو روکو بی تھی۔ جیسے ہی صبح ہوئی اس نے اس لڑکی کو کام سے نکال دیا۔ وہ لڑکی جہاں پر بھی کام کرنے کے لیے جایا کرتی تھی اسے کام سے نکال دیتے تھے۔ وہ بہت زیادہ پریشان تھی کہ اسے کہیں پر بھی کام کیوں نہیں مل رہا، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ ایک یوکائی ہے، کیونکہ جس وقت وہ یوکائی بن جاتی تھی اس وقت وہ خود سوئی ہوتی تھی اور وہ خوفناک منظر صرف لوگ ہی دیکھتے تھے۔ روکو روکو بی کے بعد آ جاتی ہے نوکیکو بی۔ یہ بھی روکو روکو بی کی ایک قسم ہی ہے، لیکن اس میں اور روکو روکو بی میں ایک بہت بڑا فرق ہے، اور وہ فرق یہ ہے کہ روکو روکو بی کی گردن انتہائی لمبی ہو جاتی تھی، نوکیکو بی کی گردن لمبی نہیں ہوتی، لیکن اس کا سر ہوا میں تیرتا ہے، یعنی کہ اس کی گردن اس کے جسم کے ساتھ ہی رہتی ہے اور اس کا سر ہوا میں تیرتا ہے۔ اس کا وجود ایک کمرے کے اندر پڑا ہوتا ہے اور اس کا سر باہر ہوا میں تیر رہا ہوتا ہے۔ نوکیکو بھی کسی بھی دیے یا لیمپ کا تیل نہیں چاٹتی، بلکہ وہ انسانوں پر حملہ کرتی ہے اور ان کا خون پیتی ہے۔ یعنی کہ تم رات کے وقت کہیں جا رہے ہو اور تمہیں راستے میں ایک اڑتا ہوا سر دکھے جو کہ خون پینا چاہتا ہے، ایسے کریئچر کو نوکیکو بھی کہتے ہیں۔ لیکن اس کی ایک کمزوری ہے، انتہائی حیرت انگیز ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب کوئی نوکیکو بھی سو رہی ہوتی ہے اور اس کا سر اس کے دھڑ سے الگ ہو گیا ہوتا ہے، جب اس کا دھڑ زمین پر پڑا ہو اور سر ہوا میں تیر رہا ہو اور دھڑ تھوڑا سا بھی ہلے تو اس کا سر اس کے دھڑ کے ساتھ کبھی دوبارہ جڑ نہیں پائے گا۔ یعنی کہ اگر اس کا دھڑ ساری رات جس طریقے سے پڑا ہے اسی طریقے سے پڑا رہے تو اس کا سر اس کے دھڑ سے جڑ جائے گا اور وہ صبح دوبارہ ایک عام انسان دکھنے لگے گی۔ لیکن اگر اس کا وجود نیند میں تھوڑا سا بھی ہل گیا تو وہ کبھی بھی اس کے دھڑ کے ساتھ جڑ نہیں پائے گا، جس کے نتیجے میں وہ ایک بے جان دھڑ بن جائے گا۔ جاپانیز کلچر سے نوکیکو بی کے بارے میں ایک واقعہ ملتا ہے کہ ایک لڑکی جو نوکیکو بی تھی اور اسے اس بات کا علم نہیں تھا، ایک آدمی نے بتایا کہ وہ رات کے وقت کہیں جا رہا تھا اور اس نے ہوا میں اڑتی ہوئی ایک چیز دیکھی۔ جب اس نے اس کے پیچھے دوڑ لگائی تو وہ چیز بھاگتی ہوئی ایک گھر کے اندر گھس گئی۔ اس نے دیکھا کہ جب میں گھر کے اندر گیا تو وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا اور میں وہاں سے چلا گیا۔ وہ لڑکی صبح کے وقت اٹھی اور اس نے بتایا کہ اس نے خواب میں دیکھا ہے کہ کوئی آدمی اس کے پیچھے تلوار لے کر اس کے گھر تک بھاگ رہا ہے۔ آدمی نے اسی لڑکی کا سر دیکھا تھا۔ وہ لڑکی خود ایک نوکیکو بی تھی۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی یوناکی بابا کے بارے میں، جس کا مطلب ہوتا ہے رونے والی چڑیل۔ جاپان میں کہا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کے غم دور کرتی ہے۔ یوناکی بابا ایک بوڑھی اور خوفناک شکل کی عورت ہوتی ہے جس کے بال گھنگرالے اور اجڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ گھروں کے باہر رات کے وقت جا کر روتے ہیں اور لوگوں کے غم میں شریک ہوتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ بعض اوقات یہ حقارت اور نفرت کے ساتھ ان لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے روتے ہیں جو سچ مچ کسی غم میں مبتلا ہوتے ہیں۔ جو لوگ بھی انہیں روتے ہوئے سنتے ہیں وہ خود کو رونے سے نہیں روک سکتے۔ ان کا رونا سننے والا خود بخود رونے لگ جاتا ہے۔ یوناکی بابا جس گھر سے 2 یا 3 راتیں لگاتار گزر کر جاتے ہیں وہ گھر برباد ہو جاتا ہے۔ جاپان میں یہ مانا جاتا ہے کہ کچھ اسیبوں کا گروہ لوگوں کے گھروں سے گزرتا ہے جن کے گزرنے کی وجہ سے کسی بھی گھر میں آفت یا بیماری آ جاتی ہے۔ یوناکی بابا کو بھی اس گروہ کا حصہ مانا جاتا ہے، لیکن یوناکی بابا منحوس نہیں ہوتی۔ یہ صرف اسی لیے ایک گھر میں آتی ہے تاکہ لوگوں کو آگاہ کر سکے کہ ان کے گھر میں کوئی آفت آنے والی ہے۔ جاپان میں اسے لوگوں کا خیر خواہ بھی سمجھا جاتا ہے۔ اگلا یوکائی ہے فودوکیشی، جس کا مطلب ہوتا ہے چارمز یا تعویذ چرانے والی۔ جیسے کہ ہر کلچر میں بھوت اور اسیب سے بچنے کے لیے تعویذ اور دھاگے گھروں اور مندروں کے دروازے پر نصب کیے جاتے ہیں، اسی طرح جاپان میں بھی دروازوں پر چارمز لگائے جاتے ہیں۔ دراصل یہ کاغذ کا ایک لمبا سا کٹا ہوا ٹکڑا ہوتا ہے
जिस पर रूहानी कलमात और कई दफ़ा देवताओं की तस्वीरें लगी होती हैं, जिन्हें देखकर बहुत से योकाइज यानी कि भूत प्रेत और आत्माएं दाखिल नहीं होती। लेकिन फुदकेशी इन चार्म्स को दरवाज़ों से हटा देती है ताकि बाकी के योकाइज घर या मंदिर के अंदर दाखिल हो सकें। जैसे कि फुदकेशी खुद ही एक योकाई है और वो ये काम खुद नहीं कर सकती, वो इन चार्म्स से डरते हैं, इसीलिए वो ये काम करने के लिए इंसानों को उकसाती या वर्गलाती है। वो कभी इंसानों को डरा कर ये काम करवा लेती है या कभी कभी उन्हें लालच देती है कि उन्हें ये काम करने के बाद इनाम मिलेगा, लेकिन सच में ऐसा कुछ नहीं होता। काम हो जाने के बाद इंसान को मौत के सिवा और कुछ नहीं मिलता। तीसरे नंबर पर आ जाती है मोरियो, जिनका मतलब होता है जंगलात और पहाड़ों के आसेब। ये दिखने में एक 3 साल के बच्चे जितने होते हैं, जिनकी आंखें और बाल सुर्ख और चमड़ी काली होती है। इनके काले लंबे बाल और लंबे कान इन्हें मजीद हौलनाक बनाते हैं। ये मुर्दे खाते हैं। मोरियो कब्रों को खोदकर उनमें से मुर्दे निकाल कर खा जाते हैं और ये भी कहा जाता है कि ये मौत के बाद दफनाने से पहले होने वाली रसूमात में जाकर काले जादू की मदद से लोगों को बहका देते हैं और मुर्दे गायब करके ले जाते हैं, जिसके बाद वो उन्हें खाते हैं। इनकी एक कमज़ोरी ये है कि ये शेर और ओक के दरख्तों से बहुत ज़्यादा डरते हैं। यही वजह है कि जापान और चाइना में कब्रिस्तानों में ओक के दरख्त लगाए जाते हैं और कब्रिस्तानों के दरवाज़ों पर पत्थर से बने शेर के मुजस्मे रखे जाते हैं। ये ना सिर्फ जापान में पाए जाते हैं बल्कि मोरियो चाइना में भी काफ़ी ज़्यादा मशहूर हैं। जापानी कल्चर से मोरियो के वजूद का सबूत देने के लिए एक कहानी मिलती है। बहुत पुराने दौर की बात है। जापान के एक शहर में एक सरकारी अफसर था जिसका नाम शिबाता था। उसके यहाँ एक मुलाजिम जो कि बहुत ज़्यादा वफादार था और उसके यहाँ काफ़ी अरसे से काम कर रहा था, एक दिन अचानक शिबाता से कहने लगा कि अब मुझे जाना होगा, मैं यहाँ मज़ीद काम नहीं कर सकता। शिबाता के पूछने पर उसने उसे बताया कि वो सच में एक इंसान नहीं बल्कि एक मोरियो है और अब उसकी बारी है कि वो मुर्दे चुरा कर लेकर आए और सब खाएं। ये सुनकर शिबाता को बहुत ज़्यादा हैरानी हुई। अगले दिन मुलाजिम गायब हो गया और मज़ीद ये कि अगले दिन गांव में एक मौत हुई और मुर्दे की आखिरी रसूमात के वक्त एकदम आसमान पर काले बादल छा गए और पलक झपकते ही मुर्दा अपने ताबूत से गायब हो गया। कहा जाता है कि शिबाता के मुलाजिम जो कि एक मोरियो था, ये उसी का काम था। जापानीज कल्चर से बहुत से योकाइज और योराइज के बारे में सुनने को मिलता है और बुरु बुरु भी उनमें से एक है। बुरु बुरु के नाम का कोई मतलब नहीं है। इस नाम का कोई मतलब नहीं है, बल्कि बुरु बुरु से मुराद कांपने की आवाज़ है। इस आसेब की खुराक बुज़दिली है। इसे बुज़दिली की रूह भी कहते हैं। ये दिखने में एक औरत की तरह होती है जिसके पाँव ज़मीन से लग नहीं रहे होते। इसकी टांगें होती ही नहीं हैं और ये आसमान में हवा में तैर रही होती है। उस वक्त वजूद में आते हैं जब कोई डरता है तो अमूमन हमें यही लगता है कि उसकी गर्दन के बाल खड़े हो जाते हैं। दरअसल जापानीज कल्चर के मुताबिक बुरु बुरु लोगों के कॉलरों से चिमट जाती हैं, जिसके नतीजे में इनकी गर्दन के बाल खड़े हो जाते हैं और इन पर खौफ का लर्जा तारी हो जाता है और ये बेइंतहा कांपने लगते हैं। ये इतना ज़्यादा कांपते हैं कि इनकी रीढ़ की हड्डी टूट जाती है। आखिर पे बात करेंगे मिकारी बाबा की। ये इंतहाई खौफनाक दिखने वाली मखलूक होती है जिसके नाम का मतलब होता है टोकरी मांगने वाली चुड़ैल। इसे मिकावारी बाबा यानी कि आंख मांगने वाली चुड़ैल भी कहते हैं। ये एक बेहद लालची चुड़ैल है जिसकी एक आंख नहीं होती और ये भिखारियों के रूप में रात के वक्त टोकरियाँ, रेनकोट और आंख मांगते हुए सदाएं लगाती हैं। ये दिखने में बेहद खौफनाक होती है और इसके मुंह में एक जलती हुई मिसाल होती है
जिस में हर वक्त आग सुलगती रहती है। ये सर्दी की रातों में लोगों के घर जाकर सदाएं लगाती हैं। इन्होंने सर पर बांस की बनी हुई टोकरी, जो आम तौर पर जापान में पहनी जाती है, वो पहनी होती है। एक गंदा सा झबला पहना होता है, मुंह में जलती हुई आग, एक आंख ना होना, सर पर एक अजीब सी टोपी और गंदा सा झबला। सर्दी की रातों में भिखारी के रूप में घर से बाहर निकलना इन्हें मज़ीद खौफनाक बना देता है। ये उन चीज़ों से बहुत ज़्यादा डरती हैं जिसमें बहुत से सुराख हों, क्योंकि वो बहुत सी आँखों के मुशाबे होती हैं। ये सर्दी की खौफनाक रातों में लोगों के घरों से चावल के कुछ दाने भी मांगा करती हैं। ये चावल का आखिरी दाना तक मांगती हैं क्योंकि बेइंतहा लालची होती हैं और खेतों में झुककर चावल ढूंढने लगती हैं। वो चावल ढूंढते वक्त अपने चेहरे को ज़मीन के इतना पास रखते हैं कि इनके मुंह में पड़ी मिसाल से सारे खेत जलकर झुलस जाते हैं। लोग इससे बहुत डरते हैं और इनसे बचने के लिए गांव के शुरुआत पर ही एक टोकरी में बहुत सी आंखें इकट्ठी करके रख दी जाती हैं ताकि वो असेब गांव में दाखिल ना हो सके। जिन इलाका जात में ये आम तौर पर पाए जाते हैं, वहाँ लोग रात के वक्त घरों से बाहर नहीं निकलते, ना नहाते हैं, क्योंकि पानी गिरने की आवाज़ से बहुत ज़्यादा शोर होता है सर्दी की रातों में, और सहमे हुए अपने घरों में रहते हैं। इनसे बचने के लिए मज़ीद हल ये निकालते हैं कि घरों के बाहर कुछ चावल और कचरा रख देते हैं ताकि ऐसा लगे कि घर के आखिरी बचे हुए चावल घर के बाहर पड़े हैं, और इस तरह लोगों के खेत जलने से बच जाते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको कहानी अच्छी लगी होगी। आपकी सबसे पसंदीदा कहानी कमेंट्स में लिखना ना भूलें। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और इस तरह की कहानियाँ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं अपने चैनल पर खुद की लिखी हुई बहुत ही सादा हॉरर स्टोरीज़ भी सुनाती हूँ। उनके लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, आप वहाँ से उन्हें क्लिक कर देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग।